आखिरी दफ़ा, तो तकरीबन 2 महीने से सिर्फ एक शख्स की मुलाकात हुई है। वो हमारे जो लॉयर हैं सलमान सफदर, जो 20 तारीख को, जिस दिन इमरान खान को सज़ा सुनाई जा रही थी, 20 दिसंबर को गए अंदर और ज़बरदस्ती 8 मिनट के लिए बैठे, 8 मिनट के लिए, और उनके लॉयर है, उनको इजाज़त नहीं मिल रही थी। तो ये जुल्म की इंतहा कर दी है उन्होंने इमरान खान के खिलाफ। उनका ख्याल था कि इमरान खान को टॉर्चर करेंगे, इस तरह उनको ज़हनी मरीज बनाएंगे। इनका ख्याल था इमरान खान को कैद तनाई में डालेंगे तो आम लोगों के मुताबिक, जो आम लोग हैं, वो हर आम इंसान हमारे जैसा ज़हनी मरीज बन सकता है। लेकिन इमरान खान मजबूत ईमान रखने वाले, अल्लाह में यकीन रखने वाले और मजबूत शख्सियत इसलिए हैं क्योंकि उनको पता है कि वो जेल में क्यों बैठे हैं। वो अपनी कौम के लिए जेल में बैठे हैं। सारों को इस चीज़ का एहसास है कि वो अपनी कौम के लिए जेल में बैठे हैं। उनको ज़ाती तौर पे फ़ायदा देकर इन्होंने 3 साल से कह रहे हैं आप मुल्क छोड़ के चले जाएं, आप मुंह बंद रखेंगे, हमें चलने दें, जैसे हुकूमत हमने चुनी है इसको चलने दें, आप इसको चैलेंज ना करें, हम आपको कुछ नहीं करेंगे, सारे 300 केसेस भी ख़त्म हो जाएंगे। हमें बड़ा फ़ख्र है अपने भाई के ऊपर कि माशाल्लाह हम कितने खुशकिस्मत हमारी फैमिली है कि इमरान खान जैसा शख्स हमारी फैमिली से है। हम कितने खुशकिस्मत हैं कि आज हम फ़ख्र से कह सकते हैं कि आज हम जिस शख्स के साथ खड़े हैं उसने इतना ऊंचा स्टैंडर्ड सेट कर दिया है कुर्बानी का, अपने मुल्क के लिए, अपनी ज़ात के लिए नहीं, कि हम सिर्फ हमारी फैमिली नहीं, पूरा पाकिस्तान उन पर फ़ख्र करता है, पूरी दुनिया में उनके ऊपर फ़ख्र करते हैं पाकिस्तानी, सारी दुनिया में जो बैठे हैं। तो इसलिए जब हमें इमरान खान कहता है कि आप बाहर सड़कों पे निकल आए, उन्होंने सारे अपने केसेस का सामना किया। आपको पता है कि सारे केसेस का इमरान खान ने सामना किया। जब ये चाहते थे कि हम झूठे केसेस बनाएंगे आप पे और ये इमरान खान यहाँ से भाग जाएंगे, इमरान खान नहीं गए। उन्होंने कहा मैं अपने हर केस का सामना करूंगा, और उन्होंने अपने हर केस का सामना किया है और उसमें सुर्खरू जब हो गए हैं। अब जजेस कोई नहीं मिल रहा है इनको जो इमरान खान के खिलाफ झूठी सजाएं देंगे, लेकिन उनको एक जज कहीं से ढूंढ के ले आए जो हाई कोर्ट के ऊपर बैठ गए। लेकिन मेरा ख्याल है हर इंसान के अंदर वो सलाहियत होती है कि अपना किबला दुरुस्त करे, अपना रास्ता दुरुस्त करे। ये जो मनसब उनको मिला हुआ है इंसाफ का, लोगों को इंसाफ दे, तनख्वाहें काफ़ी नहीं होती, ये जगह जो पावर की कुर्सी होती है, इसको क्या करेंगे? जब जज उतरता है उनसे जाके पूछें कि उसके बाद सारी ज़िंदगी क्या, अगली पुश्तों नस्लों के लिए आपकी ज़िल्लत है। तो मैं जज डोगर को कहूँगी कि देखें, इमरान खान के 2 केसेस आपके पास आने हैं। 1 साल से आपने अलकादर नहीं सुना है, आप इमरान खान का अलकादर केस सुने ताकि ये आपके ऊपर से तोहमत ना लगे। आपके ऊपर इल्ज़ाम ये लग रहा है कि आपको लाया इसलिए गया है ताकि आप इमरान खान की केस ना सुने। और दूसरा केस है तोशाखाना 2, जिसकी जब ये वो वकालतनामे साइन करवाने जाते हैं, जेल इंतज़ामिया साइन ही नहीं करवाने दे रही। फिर हमने पिंडी ATC में से दोबारा उनके पास भेजे हैं और उम्मीद करते हैं कि कल तक वो साइन हो जाएंगे। तो जब ये 2 केसेस, एक अलकादर, एक तोशाखाना 2 की बेल, जैसी जज साहब के सामने जाएगी, हर लॉयर ने हमें ये बताया है 5 मिनट में इतना कमज़ोर और इतना अहमकाना केसेस हैं कि 5 मिनट में इमरान खान को और बुशरा बीबी को रिहा किया जाएगा इंशाअल्लाह। तो इसलिए मैं आपको कह रही हूँ कि लीगली जो इमरान खान की रुकावट बने हुए वो जज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हैं। हम अगला हमारा पड़ाव अब जज डोगर के अदालत में होगा और मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। और मैं उनको मशवरा देती हूँ कि देखें, हम समझते हैं कि आप लोगों पे बहुत मजबूरियाँ हैं, बड़ा प्रेशर है, तो हमारा मशवरा ये होगा कि अगर ये प्रेशर आप नहीं ले सकते इमरान खान को इंसाफ देने का, तो आप इस कुर्सी से अलग हो जाएं। पाकिस्तान के टैक्स पेयर के पैसे हम इसलिए जजेस को देते हैं कि आप हमें इंसाफ देंगे। अगर नहीं दे सकते, मेरा रिक्वेस्ट है जज डोगर साहब को कि इस मनसब से अलहदा हो जाएं। और भी कोई जज जिसके ऊपर प्रेशर है
نہیں آپ لے سکتے یہ پریشر. اور ہم سمجھتے ہیں کہ کتنا ظلم ہو رہا ہوگا آپ کے بچوں کے ساتھ, پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے ہوں گے. ہمیں یہ نہیں پتا کہ آپ کو کیا دھمکیاں مل رہی ہوں گی, لیکن آپ علیحدہ ہو جائیں ادھر سے, اور کوئی جرت مند جج ایسے آ جائیں جو پاکستانیوں کو انصاف دے سکیں. اور جبکہ اگر ججز عدالتوں میں ہمیں انصاف نہیں مل رہا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کسی کو 10 سال دے دیتے ہیں, کسی کو 20 سال, ججز کے ہاتھ میں نہیں آج کل سزائیں دینا. تو جو انہوں نے پاکستان بند کرنے کی جو شروعات ہیں, 8 فروری کو جو الائنس ہے, جو پارٹیز کا, اپوزیشن پارٹیز کا الائنس ہے, انہوں نے کال دی ہوئی ہے کہ 8 فروری کو پاکستان کو ہم نے ایک قسم کا ٹوکن طریقے سے بند اس لیے کرنا ہے تاکہ جن کے ووٹ ہمارے جب چوری ہوئے ہیں, ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ نے ہمارے ووٹ چوری کیے ہیں, ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کریں گے. ٹرانسپورٹ بھی بند ہونی چاہیے, دکانیں بند کر دیں. وہ ایک دن بند کرنے کا بہت بڑا آپ اپنا حصہ ڈال رہے ہوں گے اس انسان کے ساتھ جو کہ پچھلے تقریباً 3 سال سے ایک قسم کا قید میں, جب سے گولی لگی ہے 3.25 سال ہو گئے, جب سے وہ باہر نہیں نکلے, قید میں ہی ہیں. اور آپ کے لیے اگر وہ بیٹھ سکتے ہیں, آپ ایک دن اپنے لیے, اپنے ملک کے لیے مل کر اس احتجاج میں احتجاجاً سب کچھ بند کر دیں ایک دن کے لیے. کیونکہ آگے چل کے آپ کو پتہ ہے کہ آج آپ کل جب اگلے وقتوں میں آپ اور آپ کے بچے اور آپ کی نسلیں ان کی اور غلامی نہیں کر سکتے. اور بسنت کے لیے میں کہہ دوں, کیونکہ 8 فروری کو پاکستان بند کرنے کا اعلان ہوا تھا, میں آپ کو یہ بتا دوں جو بسنت ہے نا, عام طور پہ فروری کے درمیان دوسرے یا تیسرے ہفتے میں آتی ہے. انہوں نے 8 تاریخ کو بسنت اناؤنس کر دی لاہور کے لیے. چلے بڑی خوشائن چیز ہے. اب آپ ضرور دیکھیں گے ساری پتنگیں اڑیں گی, اس کے اوپر قیدی نمبر 804 لکھا ہوگا انشاءاللہ. جو ہرا اور لال رنگ ہے, مجھے لگتا ہے کہ پاکستان میں یہ بھی 2 رنگ بین ہو جائیں گے آئندہ کے لیے. یہ 2 رنگ نہیں ہو سکتے. گانے بھی بند کر دیے. پاکستانیوں کب تک ہم نے اس چیز کا مذاق ہی بن گیا. لیکن آپ گانے بھی لگانا, آپ ہرا اور سبز اور لال رنگ بھی ضرور پتنگوں پہ لگانا. میں نے سنا ہے کہ انہوں نے وہ بھی کنٹرول کیا ہوا ہے کہ آپ صرف ایک جگہ سے خرید سکتے ہو جہاں سے ڈور اور وہ پتنگ ملے گی. تو جب مل جائے گی آپ مارکر لے لینا, اس سے لکھ دینا قیدی نمبر 804. میں آپ کو ساری چیزیں سٹیکرز بھی نہیں, سٹیکر سے لگاؤ گے, سٹیکر لگاؤ گے پتنگ نہیں اڑے گی. آپ مارکر سے لکھ دینا. میں نے آپ کو سارے طریقے بتا دیے. ہاں دیکھیں گھر کے اندر, کیونکہ ہم سارے لاک ڈاؤن کریں, پتنگوں نے اوپر اڑنا ہے, سارا لاہور دیکھے گا کہ اوپر قیدی نمبر 804 ہوگا. مجھے اڑانا نہیں آتا, لیکن میں ضرور چاہوں گی کہ بچے اڑانے میں ساتھ, جو قیدی نمبر 804 بھی آسمان پہ ہم چڑھائیں گے انشاءاللہ. یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی کے 300 کے لگ بھگ ایم پیز ہیں اور ارکان پارلیمنٹ ہیں, ان میں سے جو ہے وہ چند یہاں پہ آتے ہیں, جو پارٹی چیئرمین ہیں وہ بھی آتے ہیں, دور سے چلے جاتے ہیں. کیا اس صورتحال میں آپ سمجھتی ہیں کہ احتجاجی تحریک کامیاب ہو سکے گی, یا ماضی کی طرح جو باقیوں کا حال ہوا وہی حال ہو؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا سارے آئے ہوئے ہیں, آپ جانتے ہیں انہیں ساروں کو؟ میں چلو ایسے کرو, میں آپ کو بھی ملواتی ہوں. ہمارے سارے آئے ہوئے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں, میں آپ کو بتاتی ہوں, سارے آئے ہوئے ہیں. اور ابھی آپ دیکھیں گے کیونکہ وہ اڈیالہ روڈ پہ ہم سارے جا رہے ہیں اور ہم وہ لیفلیٹ بانٹیں گے. آگے آگے ہمارے پولیس ہوگی جو دکانیں خود ہی بند کر دے گی. 8 تاریخ کو ہم پولیس کو آگے کہہ دیں گے کہ ساری دکانیں خود بند کر دو. 8 تاریخ کو آپ کس جگہ سے کس ریلی کو لے؟ ریلی نہیں, ہم بس سارے بند ہوگا, ہم سارا بند کر دیں گے. ہمیں تو یہی پتا ہے, ہم سارا پاکستان بند کریں گے. یہ شروعات ہیں, یہ پہلا قدم ہے. پہلے ہم جو ووٹ چوری ہوا ہے 8 فروری کا ووٹ 2 سال پہلے جو چوری ہوا ہے, اس کے لیے ہم پہلے پاکستان بند کر کے پتا چلے گا آپ کو کہ کیا احتجاج کر رہے ہیں جن کا ووٹ چوری ہوا ہے, اور اس کے بعد آپ سڑکوں پہ بھی دیکھ لیں گے. ایک دن میں سارا کچھ نہیں ہوگا. 8 تاریخ کو اتوار کا دن ہے, چھٹی کا دن ہے, تو ویسے آدھا پاکستان تو ویسے بند ہوگا.
आधा पाकिस्तान जो खुला होता है वो भी बंद हो जाएगा। इंशाल्लाह। ये किनका माइक है?